वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। थोड़ी सी अब सेहत के हवाले से मजीद डिस्कशन करें, और चूंकि हम आजकल देखते हैं गैजेट्स का इस्तेमाल, फोन्स का इस्तेमाल सब कहते हैं, लेकिन हमारा एक बहुत ज्यादा इस्तेमाल हैंड्स फ्री का भी किया जाता है। और हैंड्स फ्री का इस्तेमाल इस तरह से होता है कि हमने सुबह उठना है तब भी कानों पे हैंड्स फ्री, ड्राइविंग करते हैं तब भी हैंड्स फ्री है, रात को सोने से पहले भी किसी ना किसी तरह का म्यूजिक है, कोई वीडियो है, आप मूवी देख रहे हैं, इस्तेमाल बहुत ज्यादा है और हमारे कानों पे इसका इम्पैक्ट भी डेफिनेटली बहुत नेगेटिव है। तो इस पर डिस्कशन के लिए आज हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोफेसर डॉक्टर अमजद हैं, जो कि ईएनटी स्पेशलिस्ट हैं और हेड कर रहे हैं सर्विसेज डिपार्टमेंट को। वेलकम टू द शो डॉक्टर अमजद, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हैंड्स फ्री का इस्तेमाल और कितना नुकसानदेह है, इस पर बात की जाए। देखिए, हमारी लाइफ में अब ये टेक्नोलॉजी का बहुत इस्तेमाल होने लगा है और ये टेक्निकल चीज़ें जो हैं वो बड़ी तेज़ी से इन हो रही हैं। मुझे हकीमुल उम्मत हज़रत अल्लामा इकबाल का एक शेर याद आता है, जो उन्होंने गालबन आज से 90 या 100 बरस पहले कहा होगा कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। तो आज मैं इसको थोड़ा मॉडिफाई करूँ तो मैं कह सकता हूँ कि है कानों के लिए मौत मशीनों की हुकूमत और एहसास मुरव्वत, तो खैर बाद की बात है, उसकी तो आज किसी को खास ज़रूरत ही नहीं है। तो ये जो एक नया ट्रेंड बना है कि हम कानों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं और उसमें भी हैंड्स फ्री, पहले एक वॉक्समैन होता था जिसमें म्यूज़िक सुनने के लिए लोग उसको कानों में हर वक्त ठोंस के फिर रहे होते थे, अब भी यूज़ तो वही है तो मोबाइल और इन चीज़ों के साथ, तो उसको कानों के अंदर लगाया हुआ, एक कान में या दोनों कानों के अंदर। और फिर हमारी नई जनरेशन का एक और प्रॉब्लम भी है कि बहुत लाउड साउंड के बगैर उनका गुजारा नहीं होता, मध्यम आवाज़ को वो आवाज़ ही नहीं समझते। तो ये दोनों चीज़ें मिलके कान के लिए बड़ी डेंजरस हो जाती हैं। एक तो लाउडनेस, कान का जो इंटरनल मैकेनिज्म है उसको अल्लाह ताला ने एक बैलेंस तरीके से बनाया है, एक लिमिट है कि यहाँ तक साउंड होगी तो ये डैमेज नहीं करेगी, इस लाउडनेस से ज़्यादा साउंड आएगी तो वो डैमेज करना शुरू कर दी, और डैमेज किसको करती है? इंटरनल ईयर को, वो कान के पर्दे को तो आम हालात में नहीं फाड़ती, एक ख़ास लेवल है जिस पर कान का पर्दा भी फट जाता है, खैर वो वॉक्समैन में आमतौर पर नहीं होता, वो ब्लास्ट वगैरह में होता है कि अगर कोई बड़ा ब्लास्ट हो जाए, वेरी लाउड साउंड जाए तो कान के पर्दे को वो फाड़ भी देती है। तो लेकिन उससे पहले अगर लाउड म्यूजिक कान के अंदर क्लोज कॉन्टेक्ट में वो प्रेजेंट किया जाए तो लाउडनेस इटसेल्फ कान के इंटरनल मैकेनिज्म को डैमेज करती चली जाती है। होता ये स्लो डैमेज है, जैसे स्मोकिंग है तो स्मोकर को कहा जाए कि भी छोड़ कहते क्यों छोड़ दूंगी, मुझे क्या है, आई एम परफेक्टली फाइन, लेकिन एक ग्रेजुअल डैमेज हो रहा होता है, 5 साल बाद 10 साल बाद पता चलता है कि अब उसको सांस नहीं आ रहा, अब उसको सांस चढ़ना शुरू हो गया है, खांस, इधर भी यही होता है कि स्लो उसका जो ग्रेजुअल यूज़ है वो इंटरनल ईयर के सारे सेल्स को डैमेज करता चला जाता है। और दूसरी होती है ड्यूरेशन ऑफ एक्सपोजर, अगर थोड़ी सी लाउड साउंड भी हो, शॉर्ट टाइम के लिए हो तो कान रिकवर हो जाता है, लेकिन अगर वो मुसलसल घंटों के हिसाब से चलती रहे तो उससे कान का डैमेज जो है वो डेफिनेटली हो जाता है। आपने देखा होगा कि अगर हम कोई पटाखा की आवाज सुने तो उसके बाद हमें आम आवाजें कुछ देर के लिए सुनती नहीं है, कोई आवाज दे पटाखा, लाउड म्यूजिक भी आप सुन रहे हैं तो उसके बाद भी, उसके दौरान भी और उसके बाद भी, बिल्कुल, तो वो कान एक तरह से ना वो सारा वो डिस्टर्ब हो चुका होता है। तो बहुत ये नाजुक स्ट्रक्चर है इंटरनल ईयर की, और ये जो आजकल रिवाज बनता चला जा रहा है, इसको इस्तेमाल करना फैशन बनता चला जा रहा है, इससे इंटरनल ईयर का डैमेज जो है वो 100% प्रूवन है, इसमें कोई ये सिर्फ हाइपोथेसिस नहीं है, हम ये केसेस देख रहे हैं कि यंग एज के अंदर, वरना हियरिंग लॉस आमतौर पे ओल्ड एज में होता है, तो 60-70 के होगा तो थोड़ा सा कान वीक हो जाता है, लेकिन ये यंग एज के अंदर अब जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और उसके अंदर ये एक्टिविटी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर। और फिर तीसरी ये कि ये जो साउंड अंदर जा रही होती है ये आम ह्यूमन साउंड तो नहीं होती है, तो मशीनी साउंड होती है, ह्यूमन साउंड को हमने उसमें कन्वर्ट करके अल्टीमेटली एक इलेक्ट्रॉनिक साउंड की शक्ल में कान में डिलीवर किया है, उनकी एक अपनी रेडिएशंस भी होती हैं, जैसे ये मोबाइल फ़ोन वगैरह हैं, इनको जब हम कान के करीब करते हैं तो इसकी अपनी रेडिएशन है, जब हम हैंड फ्री इस्तेमाल करते हैं तो उसमें वो मोबाइल की रेडिएशन तो डिलीट हो जाती है, लेकिन वो जो साउंड है वो एक नॉर्मल ह्यूमन साउंड नहीं है, वो एक इलेक्ट्रॉनिक साउंड है जो उसकी कॉपी है ह्यूमन साउंड की, उसके एक अपने असरात होते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स मिलकर इंटरनल ईयर को बहुत डैमेज कर रहे हैं और हियरिंग लॉसेस की वजह से बहुत हो रहा है, बहुत ज्यादा हो रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी नॉर्मली जो चीजें प्रैक्टिस में आती हैं कुछ लोगों की, अब जैसे हम कान में एक हर वक्त हमने लगा कर रखना है फॉर द इंस्ट्रक्शंस, हम आईवी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन नॉर्मली हमें भी एक कान में मुसलसल लगे रहने से इरिटेशन शुरू हो जाती है, इसी तरह और भी तरह के तो मसाइल हो सकते हैं इंटरनल? जी बिल्कुल, देखिये इंसानी स्किन जो है वो हाईली सेंसिटिव एक ऑर्गन है और इसके अंदर
بہت ریئیکٹ کرنے کی کیپیبلٹی موجود ہوتی ہے. جس کی عام مثالیں, آپ نے بعض اوقات کوئی کپڑا پہنا اور ساری اسکن اس کو ریسپونڈ کر کے ریش ہو گیا باڈی کے اوپر, اچنگ شروع ہو گئی. بعض لوگ کوئی شوز ایسے پہنتے ہیں کہ اس کے بعد وہ پاؤں کے اوپر وہ باقاعدہ خارش اور سارا ہو جاتا ہے. فیس پہ بعض اوقات ایسی چیزیں لگائی جاتی ہیں کاسمیٹکس میں جو آج کل عجیب وہ لیئرز اس کے اوپر چڑھائی, ان کے ریئیکشن ہوتے ہیں. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دلہے صاحب کا یا دلہن کا وہ میک اپ اور ادھر ریئیکشن ہو گیا. اب دلہن کو بہت خوبصورت بنایا جا رہا تھا لیکن ریئیکشن کے بعد وہ پریزنٹیبل ہی نہیں رہی. تو اس کے اندر بھی جو کان کے اندر گیجٹ لگتی ہے وہ بھی کیمیکلز اور ڈفرینٹ آرٹیفیشل عام طور پہ پلاسٹکس کی بنی ہوتی ہیں. تو یہ پلاسٹک بھی اسکن کے ساتھ جب ان کانٹیکٹ رہتا ہے تو اس کے نتیجے میں اسکن کی اریٹیشن شروع ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں چونکہ زیادہ تر ویدر جو ہوتا ہے وہ ہاٹ ہوتا ہے, ہاٹ ویدر میں سویٹنگ زیادہ ہوتی ہے, اسکن زیادہ اس میں سینسٹیو ہو جاتی ہے اور وہ چیزوں کو زیادہ ریئیکٹ کرتی ہے. تو اس لیے یہ اس کا کان کے اندر وہ جو اس کا پیس ہم نے انٹر کیا ہوا ہوتا ہے, دیر از اے چانس کہ وہ کسی کی اسکن کو اریٹیٹ کرے اور اس کے نتیجے میں اس کا الرجک ریئیکشن شروع ہو جائے اور بعد میں کان میں پین اور اریٹیشن اور انیزینیس اس طرح کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا ڈاکٹر صاحب اوائڈ کس طرح سے کرنا ہے اور اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی پرابلم ہو جائے کانوں میں تو ٹریٹمنٹ کیا ہے اور کس طرح سے اس کا ٹریٹ کیا جا سکتا ہے؟ لیکن مین تو آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کی سچویشن جو ہوتی ہیں اس میں پریونشن از دی بیسٹ. ٹھیک ہے, اس کو اوائڈ کرنا زیادہ بہتر ہوتا ہے چونکہ یہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ جس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا. بعض پروفیشنز کی ریکوائرمنٹ ضرور ہوتی ہے لیکن ان کے اندر بھی بہرحال کوئی ٹائمنگ تو ہوتی ہے. کوئی اگر کوئی یہ ہمارے چینلز وغیرہ پہ ٹیلی ویژن پہ تو کوئی آدھے گھنٹے کا پروگرام ہوگا, کوئی گھنٹے کا ہوگا, کوئی دو کا ہوگا. لیکن اگر کوئی اس کے فوراً بعد اس کا کوئی اور استعمال شروع کر دے اور میوزک سن رہا ہے, خبریں سن رہا ہے اور پتہ نہیں کیا کا, تو وہ پھر الٹیمیٹلی ایک اس کا نقصان شروع ہو جائے. تو اس لیے یہ چونکہ کوئی ایسی انٹرنل ڈیزیز تو ہے نہیں, یہ تو ہمارا ایک یوز کے نتیجے میں پیدا ہونے والا مسئلہ ہے. تو ایسی چیزوں میں بیسٹ تو یہی ہوتی ہے کہ پریونشن از بیٹر, اس کو آپ اوائڈ کریں اور وقتاً فوقتاً آپ سال میں ایک آدھ دفعہ اپنے کانوں کا معائنہ بھی کروا لیں تاکہ پتہ چلے کہ کوئی اسکن کے اندر کوئی ریئیکشن تو نہیں ہو رہا. ہیئرنگ کو بھی چیک کر لیا جائے ایسے انڈیویجولس کی کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کے ہیئرنگ تھریشولڈز بھی چینج ہو چکے ہیں جن کو شاید وہ ابھی محسوس نہیں کر رہے. اور تو بیسیکلی تو ان کا یہی ہے کہ پریونشن کی جائے, کیونکہ اگر کوئی کہے کہ نہیں جی کوئی ایسا ٹریٹمنٹ جس میں میں اس کو کرتا بھی چلا جاؤں اور مجھے ہو بھی کچھ نہ, تو یہ تو نہیں ہو سکتا. جیسے کوئی آدمی کہے گا کہ مجھے تھپڑ تو لگے لیکن چوٹ نہ لگے, ڈاکٹر صاحب آپ کو ایسا کام کر دیں, تو ڈاکٹر صاحب کے پاس تو کوئی ایسا فارمولا نہیں, وہ جب بھی لگے گا اس کی کچھ نہ کچھ چوٹ تو لگے گی. تو اسی طرح سے یہ بھی ایک ٹراما ہے جو ساؤنڈ کا استعمال ہے کلوز. اچھا, ایک تو ہم ہینڈس فری اور ایک لاؤڈ میوزک گاڑیوں میں ہمارا رجحان ہوتا ہے کہ ہم بہت زیادہ ووفرز اور یہ اس طرح کا بوسٹر لگا کے سنتے ہیں, تو یہ بھی تو امپیکٹ اسی طرح سے ڈالتا ہے. جی بالکل, جیسے میں نے شروع میں کہا نا کہ انٹرنل ایئر کے لیے جو ڈیمیجنگ فیکٹرز ہیں ان میں ایک لاؤڈنیس ہے. جتنا لاؤڈ میوزک, جیسے ماضی میں یہ سارے پاپ میوزکس اور بڑے بڑے اسپیکر لگا, اب بھی ہوتا ہے تو اس کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس کو گھنٹوں سنتے ہیں, تو یہ جو لاؤڈ میوزک ہے الٹیمیٹلی انسان کو ڈیفنس کی طرف لے جاتا ہے. اور گاڑی کے اندر تو یہ بالکل ہی میں سمجھتا ہوں ڈینجرس ہے, کیونکہ جب آپ میوزک سن رہے ہیں, بلکہ اب تو اس سے اگلی مصیبت بھی آ گئی ہے نا کہ سامنے ایک وہ اسکرین بھی لگی ہوئی ہوتی ہے جس پہ باقاعدہ گانے چل رہے ہیں دیکھنے کے لیے, تو وہ تو ڈرائیونگ کے دوران ویسے ہی ڈینجرس ہے. آپ کسی چیز کی طرف دھیان ہو گیا ذرا دیر کے لیے اور ادھر سے کچھ کا کچھ ہو گیا, یا کوئی لاؤڈ آپ سن رہے ہیں چیز, اس سے ڈیفینیٹلی ذہن کی ڈائیورشن ہوتی ہے. ذہن جو ہے وہ کئی چیزوں کو دیکھ کے بھی متاثر ہو رہا ہے, سن کے بھی متاثر ہو رہا ہے. تو جب آپ کے ذہن پہ کچھ تھوڑا سا اس کا افیکٹ آ گیا, آپ ذرا سے کیجول ہو گئے, تو گاڈ نوز بیٹر کہ اس کے کتنے ہی ایکسیڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ صرف اس وجہ سے ہوتے ہیں, کوئی کیسٹ چینج کرنے لگا ہے, کوئی اس کے وہ جناب انسٹرکشن چینج کرنے لگا ہے, یا کسی گانے میں زیادہ ہی مست ہو گئے تو پھر اگلے جان پہنچ گئے اس کے بعد. ٹھیک ہے, اچھا ڈاکٹر صاحب ہینڈ فری کا استعمال اور پریونشن سب کے حوالے سے کوئی میسج آپ ہمارے دیکھنے والوں کو دینا چاہیں؟ دیکھیے, ینگ جنریشن جو ہے ماشاء اللہ بڑی ٹیلنٹڈ ہے, اس میں بڑی کیپیبلٹیز ہیں, لیکن بعض چیزیں انہوں نے ویسٹ کو دیکھ دیکھ کے اور میڈیا کے اوپر دیکھ دیکھ کے نا اپنے لیے اس کو ایک اسینشل کمپوننٹ بنا لیا ہے. تو ویسے تو یہ ہمارے کلچر کا حصہ بھی نہیں ہے کہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو کیا جائے, لیکن چلیں کلچر کو ایک طرف چھوڑ دیں, تو ویسٹ کے اندر بھی اس کے اوپر بہت اویئرنیس ہے اور اس کے اوپر بہت کہا جاتا ہے کہ آپ انٹرنل ایئر کو ایک حد سے زیادہ لاؤڈ ساؤنڈ کو ایکسپوز نہ کریں, اور دوسرا ایک خاص ڈیوریشن سے زیادہ آپ کسی لاؤڈ ساؤنڈ کو ایکسپوز نہ ہوں, اور جتنی یہ آرٹیفیشیل گیجٹس ہیں ضرورت کے تحت استعمال کریں. ان کو پلیئر کے لیے اور ان کو شگل کے لیے
आजकल तो ये भी होता है ना कि रात को लगा के लेटे हुए और सो गए, बिल्कुल अब सारी रात वो तो सोए भी पड़े हैं, लेकिन वो जो भी है वो कानों में आवाज उनके चल रही है, करवट शरवट ले रहे हैं, वो जो डिवाइस होती है वो पता नहीं किधर किधर उसको चुभनी शुरू हो जाती है। तो इसलिए मेरी ये यंग जनरेशन से रिक्वेस्ट है कि वो इन चीज़ों का इस्तेमाल करें एतदाल के साथ। हमें हमारा दीन भी ये सिखाता है कि कोई भी चीज़ है उसमें एतदाल मुतदिल रवैया रखें, एक्सट्रीम्स आर वेरी बैड। ना उसको बिल्कुल कहें कि जी ये हराम है। हमारे यहाँ ये भी होता है कि एक ज़माने में जब लाउड स्पीकर आया था तो इंडिया के जितने भी थे हमारे रिलीजियस लीडर, उन्होंने कहा था ये हराम है इसका इस्तेमाल। और चूँकि उनकी दलील ये थी कि लाउड आवाज़ है इसके अंदर, और वो कहते थे कि सबसे लाउड आवाज़ गधे की है और गधे की आवाज़ को अल्लाह ने कहा है कि ये सबसे नापसंद है, उस पर उन्होंने ये एक निकाला था कि ये ऊंची हो। लेकिन आज आप देखें कोई भी मौलवी साहब बगैर लाउड स्पीकर के बात ही नहीं करते। तो नई चीज के हवाले से ये होता है थोड़ा एनर्जी, वक्त के तकाजों को जरूर देखना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ एहतियात भी और एतदाल भी बहुत जरूरी है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आप ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, इंटरटेनमेंट की दुनिया से भी कुछ खबरें शामिल करेंगे। आप देखते रहिए जागो लाहौर।